बेसिकली अगर आप देखिए पिछले 300-400 साल पे या 800 साल पे भी, तो जिस चीज़ ने हमें बहुत ज़्यादा तसव्वुफ़ के हवाले से नुकसान पहुंचाया, तसव्वुफ़ की खिदमात के हवाले से जिस चीज़ ने नुकसान पहुंचाया, वो 4 बुनियादी चीज़ें थीं। अब जब वक्त आया है, जब साइंस ने तरक्की कर ली है, ये क्वांटम मैकेनिक्स का दौर है, और फिज़िक्स की फील्ड में, स्पेस में, दूसरे साइंटिफिक फिनोमिनास में इंसान ने जितनी तरक्की की है, और उसके बाद पता चला कि वो सारी बातें जिसे हमारे ही उलमा रद्द करते रहे, दूसरे तो करते ही करते थे, वो उस पर हंसते थे या उसका मजाक उड़ाते थे, हमारे उलमा भी यही करते रहे। तो तसव्वुफ़ के साथ जो हमने जुल्म किया, उसमें 4 बुनियादी अनासर थे जिन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया। सबसे पहला आंसर वही, तसव्वुफ़ एक हकीकत थी, तसव्वुफ़ ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया। लेकिन जब मुखालफीन यानी नॉन मुस्लिम्स और फिर हमारे अपने उलमा इस पर बात करते हैं, तो उनका जो बेसिक पॉइंट ऑफ स्टैंडिंग होता है वो ये होता है कि शरीयत और है, तरीक़त और है, हमें शरीयत का हुक्म है, तो ये तरीक़त कहाँ से आ गई। तो उस पे फिर वो हमारे जो औलिया अल्लाह हैं उनको कंडेम करते हैं, उनके हवाले से की गई बातों को बुरा भला कहते हैं, सवालात उठाते हैं। लेकिन ये तस्वीर का एक गलत रुख है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आप किसी शहर में रहते हों और आपको एक क्वैक गलत मेडिसिन दे दे, जिसकी वजह से आपको या तो आपकी सेहत को कोई नुकसान पहुंच जाए, या आपका कोई अजीज़ रिश्तेदार उसकी दी हुई मेडिसिन को खा के मर जाए, और आप कहें कि तमाम शहर के तमाम डॉक्टर गलत हैं, बल्कि डॉक्टरी ही गलत है। ये बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा तसव्वुफ़ के साथ हुआ। यानी कुछ ऐसे झूठ पर मबनी लोग जिन्होंने देखा कि तसव्वुफ़ से रिलेटेड लोग, अल्लाह वाले, औलिया अल्लाह, जो वली अल्लाह थे, उनको मुआशरे में उनकी खिदमात के वस, उनकी मेहनत के वस, उनके रियाज के वस अल्लाह ताला ने जो शान और शौकत अता की, उनको जो नाम दिया, उनको जो पसंदीदगी की अपनी सनत अता की, उनकी कब्रों को रोशन किया, वहाँ पे लोगों के हजूम इकट्ठे हुए, वो कब्रें रोशनी का मंबा साबित हुई। हमने उनको छोड़ दिया, और उनकी जगह जब वो सारे, चूँकि देखा कि ये ग्लोरी है, तो कुछ झूठे लोगों ने, कुछ फ्रॉड लोगों ने, कुछ गलत लोगों ने, कुछ इनकॉम्पिटेंट लोगों ने अपने ज़ाती मफादात के लिए उन औलिया अल्लाह की तालीमात को इस्तेमाल किया नेगेटिवली, ज़ाती मफादात के लिए, अल्लाह ताला के दीन के फ़रोग़ के लिए नहीं, दीन की खिदमत के लिए नहीं, अपने ज़ाती मफादात के लिए इसको यूज़ किया। वो बिल्कुल ऐसा ही था जैसे झूठे डॉक्टर हैं, जैसे क्वैक्स हैं, झूठे हुक्मा हैं, किसी भी फील्ड के झूठे लोग हैं, वो लोग ऐसे थे। अब वो बज़ाहिर उनकी हरकतें, उनके काम या उनका कंडक्ट, वो उन ओरिजिनल जो सूफ़ी थे उनके जैसा ही था, उनसे मिलता जुलता था, लेकिन वो कॉपी था, फेक था, ओरिजिनल नहीं था। वो सिर्फ एक प्रेजेंटेशन थी उसके जैसी, ओरिजिनल नहीं था। अब उनके उन कामों की वजह से, उनकी उन गलतियों की वजह से, उनके उस रवैये की वजह से, जो ओरिजिनल, जो सही में वली अल्लाह लोग थे, जो सूफिया इकराम थे, उनको भी हमने निशाना बनाना शुरू कर दिया तनकीद का। ये वो पहला जुल्म जो हमने किया। अगर देखा जाए तो हमारे औलिया अल्लाह, यहाँ ये एक बात समझ लेना ज़रूरी है नाज़रीन, मैं चाहूँगा कि इस बात को तवज्जो से ज़रा समझ लीजिए इन डेप्थ कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है कि जानबूझकर तसव्वुफ़ को एक अलग आइडेंटिटी दिखा के लोगों को गुमराह किया गया, वरना तसव्वुफ़ एक्चुअली दीन ही है। शरीयत के ऊपर अमल पैरा होना तरीक़त है, यानी शरीयत, तरीक़त एक्चुअली शरीयत ही है, यानी शरीयत के ऊपर, शरीयत के दिए गए अहकामात के ऊपर अगर आप चलते हैं, प्रैक्टिकली अमल करते हैं, तो आप यानी उस तरीके पे अमल करते हैं, आप वली अल्लाह हैं।
یعنی شریعت کو فالو کرنا، اس کے اوپر عمل کرنا، اس کو اپنی زندگیوں میں داخل کر لینا، اپنی زندگیوں کو شریعت کے بنائے ہوئے قوانین کے اوپر اس کو ایوالو کر لینا اپنی زندگیوں کو، یہ طریقت ہے۔ تو جو لوگ شریعت پر اچھے سے عمل پیرا تھے وہ ولی اللہ تھے۔ اب جو اچھے سے عمل پیرا تھے، جن کو سند قبولیت ہوئی، جن کی عبادات کو، جن کی ریاضت کو، جن کے علم کو اور ان کی قبروں کو اللہ تعالیٰ نے منور کر دیا اور وہاں پہ لوگ آنا شروع ہو گئے فیض کے لیے، تو اب یہ دیکھیے کہ وہ ایک محنت کا، ایک ریاض کا نتیجہ تھا، اور وہ سارے کا جو ریاض تھا ان کا، جو ان کی محنت تھی، جو ان کی کوشش تھی، وہ ایکچولی شریعت کے احکامات کے اوپر ہی عمل پیرا ہو کے انہوں نے وہ مقام حاصل کیا۔ جبکہ بعد میں کچھ لوگوں نے جو ان عبادات سے بھاگتے تھے، جو اس شریعت پر عمل کرنے سے بھاگتے تھے، جو ڈھونگ کر کے بیٹھے تھے، انہوں نے اس کو شارٹ کرنے کے لیے، آسان کرنے کے لیے اس کی غلط تشریحات کی اور پھر اس کے اوپر عمل پیرا ہوئے۔ ان میں سے کوئی 4-6 لوگ شاید کامیاب بھی ہوئے ہوں، زیادہ تر ناکام ہو گئے کیونکہ وہ بات ٹھیک نہیں تھی، وہ غلط بات تھی۔ تو یہاں یہ کلیئر کر لینا بڑا ضروری ہے کہ طریقت کوئی علیحدہ سے آئیڈینٹی نہیں ہے، دراصل شریعت کے اوپر عمل پیرا ہونا طریقت ہے۔ تو اب اگر اس نقطے کو ہم سمجھ جائیں تو ہمارے سامنے 2 طرح کے لوگ آٹومیٹکلی آسان ہو جائے گا آپ کے لیے اس کو ڈفرینشیٹ کرنا، کہ ایک وہ لوگ تھے جنہوں نے علم حاصل کیا، جو عالم بھی تھے، جو دین کا علم رکھتے تھے، پھر اس کے اوپر وہ عمل پیرا ہوئے، انہوں نے اپنی زندگیوں کو دین کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق ڈھال لیا اور اپنی زندگیوں کو شریعت کے مطابق ہی گزارا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ عزت عطا کی اور وہ ولی اللہ کہلائے۔ یہ اوریجنل لوگ تھے۔ دوسری طرف وہ لوگ تھے جو اتنی ریاضت نہیں کر سکتے تھے، نہیں کرنا چاہتے تھے، ایک آسان رستہ ڈھونڈ کے ان کے جیسا نام، ان کے جیسی عزت، مرتبہ، مقام حاصل کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے اس کو ایک الگ آئیڈینٹی بنایا اور اس کے ساتھ کچھ ایسی چیزیں مافوق الفطرت جوڑ دیں جس کی وجہ سے لوگوں کی ایکسپیکٹیشن ان سے کچھ ڈفرینٹ طرح سے ہونے لگی۔ جو اوریجنل لوگ تھے وہ اللہ تعالیٰ کے قریب تھے، ان کی دعائیں سنی جاتی تھیں، وہ دعا کرتے تھے، ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں، لوگوں کے حق میں بھی، اپنے حق میں بھی، اور لوگ ان کو بہت زیادہ محبت بھی کرتے تھے، ان کا احترام بھی کرتے تھے۔ تو اب جو دوسرے لوگ تھے جو فیک تھے، انہوں نے انہی تمام چیزوں کو اس طرح سے پریٹینڈ کیا کہ وہ بھی وہی کر رہے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب کی دفعہ وہ جو جھوٹ پر مبنی لوگ تھے، جو جھوٹ بول رہے تھے، ان لوگوں نے لوگوں کو جب لوٹنا شروع کیا اور اس عمل کو اور اس نتیجے کو بیچنا شروع کر دیا، پیسے کمانا شروع کر دیے، وہاں آ کے ہم ڈی ٹریک ہو گئے۔